औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं जिस वीडियो का रिएक्शन करने जा रहा हूँ वो एक सवाल के थ्रू अल्लामा साहब से पूछते हैं कि सहाबा इकराम हुजूर अकरम, यानी एक हदीस है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबा के बारे में अपने दिल में बहुत न रखो। कहते हैं कि आलतिशा सहाबा को गलत कलमात से पुकारते हैं और हजरत आयशा जो कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज में से थे उनको भी गलत यानी कलमात से पुकारते हैं। तो सबसे पहले इस्लाम किसी भी इंसान को, ख्वाह वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, को गलत कलमात से पुकारने की बिल्कुल ही हुक्म नहीं देते हैं। तो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को, यानी एक मुसलमान साहबा के बारे में गलत कलमात से पुकारना, ये शायद किसी भी फिरका हुक्म नहीं देते हैं। तो हजरत कहते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, यानी हजरत आयशा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी है। जित टाइम वेस्ट के बगैर हम वीडियो की तरफ जाते हैं। मैंने ये हदीस सुनी है, सवाल करने वाला पूछता है कि मैंने ये हदीस की है, पढ़ी है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स मेरे एक सहाबा के लिए दिल में बोझ लिए मर गया वो जहन्नुम में है। और सवाल यह है कि शिया हजरात अमूमन देखा गया है कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को गलत कलमात से पुकारते हैं और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को भी निहायत गलत कलमात से पुकारते हैं। इसके बारे में रहनुमाई फरमाइए। सबसे पहली बात तो है कि सहाबा की तारीफ करने की जरूरत है कि सहाबी कहते किसे। खुद हमारे बिरादरान अहले सुन्नत के बुजुर्ग उलमाए किराम ने असहाब की तारीफ की है। सारे सहाबी पहले तो बराबर नहीं है खुद हमारे भाइयों के मुताबिक, लिहाजा तबक़ात इब्न साद नामी तवील मुफस्सल किताब है जिसमें उन्होंने तबक़ाबंदी की है। अस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून, वो जो बद्र के जिहाद से पहले, वो जो मक्की जिंदगी के पत्थर खाने वाली जिंदगी के लोग हैं, वो हरगिज़ उनके बराबर नहीं है जो फतेह मक्का के बाद मुसलमान हुए। इस तरह से तकसीम की गई है। तो पहली बात तो यह कि सहाबी की तारीफ हो, फिर तारीफ होने के बाद यह तय किया जाए कि कौन सा सहाबी किस दर्जे की हैसियत और फजीलत रखता है। जब यह तय पा जाएगा तो फिर ये झगड़ा और ये उलझन खत्म हो जाएगी। फिर कुरान मजीद में सहाबा किराम के बारे में, यानी माफ कीजिएगा, नबी मुकर्रम के जमाने में जीने वालों के बारे में, नबी मुकर्रम के जमाने में जिंदगी गुजारने वालों के बारे में, जिन्होंने नबी की ज़ियारत की है, उनके बारे में कुरान ने 12 नाम लिए हैं उस जमाने के लोगों के कि जिन्होंने नबी को देखा था। उनमें मुज़ब्ज़बीन कलमा पढ़ चुके थे मगर तज़ब्ज़ुब का शिकार थे। रोजाना सुबह कहते थे कि हमें वापस जाना चाहिए, शाम को कहते थे नहीं सही है यहीं रहो। दूसरे दिन कहते थे हमें वापस जाना चाहिए, शाम को कहते थे। मुज़ब्ज़बीन कुरान ने नाम लिया है। मुरद्दिदीन तरद्दुद का शिकार हो, उनको जाके कहते थे तुम्हारा क्या ख्याल है, उनका भी ज़हन खराब करते थे। दूसरे के पास जाके कहते थे उसका ज़हन खराब करते। कुरान के लफ्ज़ हैं, आप ये अल्फाज सर्च कर लीजिए कुरान में जाके। आजकल कुरान का भी सॉफ्टवेयर मौजूद है, लफ्ज डालेंगे आयात आ जाएगी। मुरद्दिदीन, शाकीन जी, साबिकून, मुजाहिदून, ऐसे 12 नाम लिए कुरान मजीद ने नबी मुकर्रम के जमाने के लोगों के बारे में। मुनाफिकून मैं भूल गया, जाहिर मेरा ताल्लुक नहीं है। तो मुनाफिकून कुरान मजीद में कौन थे, पूरा सूरा। लिहाजा पहले तो यह तय कर लिया जाए कि सहाबी की तारीफ हो कि सहाबी कहते किसे, फिर यह तय किया जाए कि सहाबियों की किस्में थी तो सब बराबर नहीं थे। एक बात। दूसरा पहलू आ जाइए, अगर कोई शिया सहाबी यानी जो नबी पर ईमान लाया और मरते दम तक नबी के हुक्म पर अमल पैरा रहा, अगर नबी के इस सहाबी पर कोई शिया मयार नहीं है, मयार नजरिया होता है।
معیار عقیدہ ہوتا ہے، معیار وہ آئیڈیالوجی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ کوئی شیعہ اس تعریف، یعنی صحابی جو میں نے ابھی تعریف کی ہے کہ جس نبی پر ایمان لایا اور مرتے دم تک نبی سے مخلص رہا، نبی کے حکم پر عمل پیرا رہا، اس کی اگر کوئی بھی شیعہ ہی نہیں کوئی بھی توہین کرتا ہے تو وہ فعل حرام انجام دیتا ہے، وہ فعل حرام انجام دیتا ہے۔ جہاں تک بات حضرت عائشہ کی، ان کا قصہ سب سے مختلف ہے، اس لیے کہ وہ نبی کی زوجہ ہے۔ النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم، سورہ مبارکہ احزاب کی 21 آیت۔ النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، اور نبی کی زوجائیں مائیں ہیں مومنین کی۔ ماں، میں سوال کر رہا ہوں محترم سننے والوں سے کے ذریعے سے اس سوال کرنے والے کو جواب دے رہا ہوں، ماں اگر کافرہ ہو، ماں اگر مشرکہ ہو، ماں اگر اللہ کا انکار کرتی ہو، بتائیے آپ کا احترام ہی کر سکتے؟ ماں اگر کافرہ بھی ہے، ماں اگر مشرکہ بھی ہے، تو اولاد کو حق نہیں ہے، بچوں کو حق نہیں ہے کہ وہ ماں کی بے احترامی کرے۔ میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ تشریح کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر شیعہ کہتے اسے ہیں جو علی کا پیروکار ہو۔ میرے مولا نے حضرت کو 40 سواروں کے ساتھ بٹھا کر مدینے روانہ کیا، اعلان کیا کہ جنگ جمل میں کوئی مال غنیمت ہاتھ نہ لگائے، میری اجازت نہیں ہے۔ جنگ جیت چکے تھے مولا نے اعلان کروایا کوئی مال غنیمت اٹھانے نہ جائے، واپس آ جاؤ، جنگ جیت گئی ہے، واپس آ جاؤ۔ ایک صحابی پیغمبر تھا، مولا کے ساتھ صحابیوں کی تعداد بہت تھی جنگ جمل میں۔ ایک صحابی پیغمبر نے آ کے کہا کہ امیر المومنین آپ سنت پیغمبر سے وضو گردانی کر رہے ہیں، آپ سیرت پیغمبر سے ہاتھ اٹھا رہے ہیں۔ نبی نے ہر جنگ جیتنے کے اوپر مال غنیمت اٹھانے کی اجازت دی۔ حضرت نے فرمایا تم میں جرأت ہے کہ اپنی ماں کو، نبی کی ناموس کو مال غنیمت میں لو؟ سب ایک مرتبہ خاموش ہو گئے۔ فرمایا خبردار، کوئی نہ جائے اس طرف جہاں پر حضرت بی بی کی سواری ہے اور ان کے ساتھ لوگ ہیں۔ اور حضرت کو سواروں کے ساتھ مدینہ روانہ کیا۔ تو حضرت عائشہ کا حساب علیحدہ ہے، حضرت عائشہ کے بارے میں، مگر میری ایک مشکل ہے، ہماری ایک الجھن ہے۔ اگر میں یہ والی بات کر کے یہیں رک جاؤں نا تو ایک طبقہ یہ سوچ کے جائے گا کہ مولانا نے کہا کہ انہوں نے جو یہ کیا وہ کیا وہ کیا وہ سب صحیح تھا۔ یہ کب کہا ہے؟ حضرت عائشہ کی بے احترامی نہیں ہونی، مگر وہ ہمارے لیے آئیڈیل نہیں ہے، ہمارے لیے آئیڈیل علی کی ذات ہے۔ ہم ان کی سیرت پر غور ہی نہیں کر رہے، ہم ان کی زندگی سے کوئی اصول ہی نہیں لے رہے، ہم ان کی زندگی کے بتائے ہوئے طور طریقوں پہ عمل ہی نہیں کر رہے۔ ہمارے پاس فاطمہ زہرا کا دیا ہوا نظام کم ہے، لیکن بے احترامی حضرت عائشہ کا حساب علیحدہ ہے، کیونکہ مولا علی نے ان کا حساب علیحدہ رکھا ہے۔ جی تو گائز یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا، کیونکہ ہم کسی بھی فرقے کے بارے میں، کسی بھی عقیدے کے بارے میں ہم نے بلا تحقیق بولنا نہیں چاہیے۔ سوال کہنے والے کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کے بارے میں شاہ حضرات نازیبہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو یہاں پر حضرت اس کو کلیئر کرتے ہیں کہ ہم ان کے بارے میں یعنی غلط الفاظ کا چناؤ نہیں کرتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کے تھرو ہمیں ایک سبق یہ ملتی ہے کہ دنیا میں کسی بھی چیز کے قیمت برابر نہیں ہوتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ ایک انسان وہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور اپنی پوری زندگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر پورا عمل کرے۔ اور ہاں، دنیا میں طرح طرح کے لوگ ہوتے ہیں، کوئی صحیح عمل کرنے والا ہوتے ہیں، کوئی صحیح عمل کرنے والا بھی نہیں ہوتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو ایکول کرنا شاید یہ درست نہیں ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے پھر حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے